बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ सामीईन व सामियात, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद है कि आप सब खैर वाफियत से होंगे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ है कि वो आपको खुश रखे, आबाद रखे। प्यारी अज़ीज़ों, आपने मेरी बहुत सारी वीडियो सुनी और देखी और इस पे अमल भी करते हैं, क्योंकि मैं वो ऐसे नुस्खे जो आपकी ताकत को बढ़ाते हैं, मर्दाना ताकत के रिलेटेड, मियाँ बीवी के मसाइल, एक दूसरे से मोहब्बत के रिलेटेड वीडियो कभी-कभी हफ्ते में 1-2 वीडियो 3 वीडियो डाल देती हूँ। तो आज एक ग़िज़ाएँ हैं जो आप अपने घर में करेंगे और इसे जब खाएँगे ना, नाश्ते में तो इंशाल्लाह आपकी खाने में भी जायके बदल जाएंगे और फिर आपको लालच पड़ जाएगा, और लालच पड़ेगा ना तो आप हमेशा जवान रहेंगे, एकदम यंग रहेंगे, अगर बुढ़ापे में भी हैं। लेकिन उन लोगों के लिए जो सूरत इंजाल की बीमारी में मुब्तला है, जिसे कहते हैं टाइमिंग का कम होना। और बहुत से भाइयों की तरफ से ये कमेंट थे कि टाइमिंग के बारे में नहीं बताती, टाइमिंग के बारे में नहीं बताती। देखिए, टाइम तो कम से कम इंसान को 2 मिनट तक जरूर हो, यानी इंजाल 2 मिनट से पहले हो जा तो आइएगा कौन सी बीमारी आपको लग सकती है और कौन सी बीमारी ये होती है, क्या इसका इलाज है? तो बिल्कुल इसका इलाज है। प्यारी है, जो मैं आपको इस वीडियो में वही बातें बताती हूँ, वही चीजें आपको बताती हूँ जो खुद आप करें घर पे, और इसका कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है, कुछ भी साइड इफेक्ट नहीं है, और खाने में भी आनंद लेकर खाएंगे और ताकत भी आप खुद महसूस करेंगे। देखिए, आज इस जमाने में जो इस टाइम जो चल रहा है, 90% लोग इस बीमारी में मुब्तला है। क्यों? सूरत इंजाल में, इलेक्शन पावर में, स्टैंडिंग पावर में, अल तनासुल में बहुत ज्यादा कमजोरी है। किसी तरीके से भी कुछ ग़िज़ाएँ ऐसी हैं और कुछ हमारे अमाल भी ऐसे हैं, और कुछ जल्दबाजी भी है बहुत ज़्यादा। तो प्यारी, जो हर चीज़ में जल्दबाजी नहीं की जाती है। और आज के जो ज़माना है, पहले ज़माने में उम्र से ज़्यादा उम्र में शादियाँ नहीं हुआ करती थी, कम उम्र में शादियाँ हुआ करती थी, तो उस टाइम ये प्रॉब्लम नहीं हुआ करती थी। लेकिन आज इंसान अपने आप को सक्सेस करने में, पैसा कमाने में, माल कमाने में, शोहरत कमाने में उम्र कर लेता है, फिर शादी होती है तो उसके बाद बहुत ज़्यादा परेशानियाँ आती हैं। तो पहली तो मेरी आपसे नसीहत यही है कि शादी कम उम्र में ही करनी चाहिए, क्योंकि शादी 18-19 साल से ज़्यादा ना हो। 18-19 साल की उम्र में आप कर लें, उसके बाद भी सक्सेस हो सकते हैं, क्योंकि बीवी जो आ गई तो नसीब लेकर आ गई अपना। लड़की की उम्र भी 18-19 साल की हो और लड़के की भी 22 साल की हो, ज़्यादा से ज़्यादा, इससे ऊपर ना ले जाएँ। शादी होने के बाद भी पढ़ाई हो सकती है, सक्सेस हो सकते हैं, तमाम चीज़ें आप हासिल कर सकते हैं। ये नहीं है कि आपकी बीवी आ गई तो आपकी तमाम रुकावट बनेगी, क्योंकि नया ज़माना है, मॉडर्न ज़माना है, तो इस ज़माने में इल्म, दीन और दुनिया दोनों सीखा जा रहा है। तो इस वजह से एक दूसरे को जानते हैं, और आज जो फ़िल्में, ड्रामे आप देखते हैं, उसमें भी बाज़-बाज़ स्टोरियाँ ऐसी आती हैं कि इंसान की पूरी ज़िंदगी बदल जाती है, क्योंकि उसमें समझ की कुछ बातें भी हुआ करती हैं, अगर उसे समझा जाए तो। तो प्यारे हैं, जो ऐसा नहीं है कि फ़िल्में, ड्रामे बिल्कुल आपको बहका ही रही हैं, नहीं, कुछ ऐसी भी हैं जो इंसान की ज़िंदगी बदल जाती है, और कुछ ऐसे भी हैं कि जिनसे इंसान ज़िंदगी से तबाह भी हो सकता है। तो इस माइंड है, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप कैसे कर सकते हैं अपनी ज़िंदगी को एन्जॉय। तो मेरा ख़्याल है कि आज के ज़माने में जो है वो 90% आदमी इस बीमारी में मुब्तला हैं, और फिर बीवियाँ, जो लड़कियाँ होती हैं, वो बहुत ज़्यादा परेशान रहती हैं और अपने शौहर की बात बात तो कह भी देती है, और बात ऐसी होती है कि ज़िक्र भी नहीं करती। तो आइएगा, वो कौन-सा नाश्ता है, हालाँकि मैंने नाश्ते के ऊपर एक वीडियो और बना दी, लेकिन ये उससे अलग है, और ये बहुत ही ज़्यादा प्रैक्टिकल है, और बहुत ज़्यादा प्रैक्टिकल है। इसे खाने के बाद आपकी ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा हो सकता है कि आपकी इससे उम्र भी बढ़ जाए, क्योंकि तमाम उन चीज़ों के लिए हैं जो जिस्म में कमी पाई जाती है, तो भी बुढ़ापा आता है, और तो ही इंसान के अंदर इरेक्टाइल डिस्फंक्शन की शिकायत होती है, प्रीमैच्योर इजैकुलेशन की शिकायत होती है, स्टैंडर्ड पावर की शिकायत होती है, जब इंसान के अंदर कमज़ोरी होती है। तो आइएगा, वो कौन-कौन सी चीज़ें हैं, लेकिन थोड़ी-सी एक नज़र डालते हैं। ये टाइमिंग यानी इंज़ाल कब होना चाहिए? ऐसा मत करें। सूरत इंज़ाल इस हालत को कहते हैं कि जब मर्द जिमा का इरादा करे और उसे जल्दी इंज़ाल हो जाए। मुबाशरत के वक़्त इंज़ाल कम अज़ कम 2 मिनट के बाद होना चाहिए। अगर 1.5 मिनट में ही इंज़ाल हो जाए तो समझ लेना चाहिए कि ये सूरत इंज़ाल का मर्ज़ है। अगर मर्द को सूरत इंज़ाल की शिकायत हो जाए तो ऐसी सूरत में औरत को तसल्ली नहीं हो पाती, क्योंकि अमूमन इतनी जल्दी औरत को इंज़ाल नहीं होता है।
یہ حالت عورت کے لیے تکلیف دائق ہوتی ہے۔ اسی سے ایک بڑا نقصان یہ بھی ہوتا ہے کہ حمل نہیں ٹھہرتا۔ پیاری عزیزو، یہ مرض بڑھ جاتا ہے تو کسی خوبصورت عورت کو دیکھنے سے بھی، یا کسی کا صرف خیال آ جانے سے بھی، یا پھر اعضائے تناسل کے کسی نرم نازک کپڑے سے چھو جانے سے بھی انزال ہو جاتا ہے۔ اس حد تک یہ بیماری بڑھ جاتی ہے۔ اسی مرض کے ہونے کی کئی وجوہات ہوا کرتی ہیں، جیسے کہ اپنے ہاتھوں سے اپنی منی کو نکالنا، بری عادتیں ہونی، ہمیشہ گندے بے وجودہ خیالات ذہن میں رکھنا، یا پھر فلمیں ڈرامے دیکھنا، کسی وجہ سے منی کا پتلا ہونا وغیرہ وغیرہ۔ جیسے کہ جو یہ وجوہات ہیں، تو اس بیماری کے ہونے کی ایک سب سے بڑی وجہ زیادہ صحبت کرنا بھی ہوا کرتی ہے۔ دھیان رہے پیاری، جو خیال رہے کہ یہ بیماری زیادہ صحبت کرنے سے بھی ہو جاتی ہے۔ اس مرض کو دور کرنے کے لیے تیز گرم چیزیں کھانے سے پرہیز کرنا چاہیے۔ اسی طرح گندی باتیں، فلمیں اور گندے ناول پڑھنے سے بچنا چاہیے، کیونکہ ایسی چیزیں پڑھنے سے یہ جلدی انزال ہونے کی بیماری ہو جاتی ہے۔ اب آئیے گا پیاری، جو ابھی آپ نے سماعت کی کہ یہ کچھ باتیں ہیں جو میں نے ابھی آپ کو بتائیں کہ جس کی وجہ سے انزال ہو جاتے ہیں، اور اس صورت میں عورت بہت بے تاب ہوتی ہے اور مرد فارغ ہو جاتا ہے، تو عورت کو اس ٹائم بہت زیادہ پسند نہیں آتا، بلکہ کبھی کبھی وہ ناراض بھی ہو جاتی ہے، کیونکہ جب انسان پورے تاؤ پر ہو اور دونوں طرف پارٹی برابر نہ ہو تو اس وقت اور بیوی جھگڑنے لگتی ہے۔ یاد رکھیں کہ عورت کو انزال دیر سے ہی ہوتا ہے، اس لیے عورتیں لڑتی ہیں، تو آپ برداشت کریں اور اس کا علاج آپ سماعت کر لیں۔ آئیے گا پیاری، یہ جو دیکھیں گھر پہ ہی آپ کو بنانا ہے، میں آپ کو اس میں انشاءاللہ ویڈیو کے لاسٹ میں ایک نقش ہے جو آپ اپنے گھر پہ بنا سکتے ہیں، لیکن آئیے وہ کون سی غذا ہیں جو ہمیں کھانی چاہیے اپنے گھر پر لے کر۔ 1 کلو گائے کے دودھ میں یہ بنانا ہے آپ کو۔ دیکھیں 5 کھجوریں لے لیں آپ اچھی والی، اور 5 لے لیں آپ اچھے میٹھے بادام، بڑھیا اچھے قسم کے بادام لے لیں، اور کدو کے بیج لے لیں میٹھے 6 ماشا، 1 ماشا، اور کدو کے بیج لے لیں 6 ماشے، یعنی 1 ماسا کہتے ہیں 1 رتی کو، اس حساب سے یہ 48 رتی بیج ہو گئے، یعنی کدو کے بیج۔ ناریل لے لیں آپ 2 تولہ، 1 ٹکڑا ناریل کا تول لیں آپ، تو یہ تمام 20 گرام ہو گیا۔ چاروں کو ملا کر کے اچھی طرح باریک پیس لیں، پھر 1 سیر گائے کے دودھ میں اچھی طرح پکا کر کے ٹھنڈا کر لیں، اور روزانہ صبح کو ناشتے میں کھائیں۔ انشاءاللہ دیکھنا کہ آپ کی زندگی میں کیسے 4 چند لگتے ہیں۔ آپ اگر 25 سال کے ہیں، 30 سال کے ہیں، 40 سال کے ہیں، تو یہ بالکل کھا سکتے ہیں آپ۔ اسے کھانے کے لیے ناشتے میں کہا گیا، اور ایک مرد 1.5 کلو دودھ بھی پی سکتا ہے، کیونکہ آپ نے دیکھا ہوگا گائے کا دودھ زیادہ گرم نہیں ہوتا، زیادہ بھاری نہیں ہوتا۔ 1 لیٹر دودھ میں یہ روز کا نقصان ہے آپ کو اتنا ہی لینا جتنا میں نے آپ کو بتایا ہے پیاری جو۔ اب آئیے گا پیاری جو، اور اس کے علاوہ ایسی مریض گھی، مکھن، ملائی کا استعمال کرنے میں زیادہ سے زیادہ اپنے آپ کو آگاہ رکھیں، یعنی کہ زیادہ سے زیادہ گھی، مکھن، ملائی، دیسی گھی ضرور کھایا کریں، اور صبح کو تھوڑی سی ورزش بھی کیا کریں۔ ورزش کرنے سے خون کا دوران ہوتا ہے، اور بہت ہی ضروری ہے ورزش کرنا، یعنی جو زیادہ دیر تک نہ جگیں بلکہ صبح کو جلدی اٹھ جائیں، تو صورت انزال کی مریضوں کے لیے بہت زیادہ فائدہ ہوا کرتا ہے۔ اب آئیے گا یہاں صورت انزال کے مریضوں کے لیے، صورت انزال سے چھٹکارے کے لیے ایک نقش تحریر کرتے ہیں۔ اسے زعفران سے لکھ کر کے اپنے کمر میں باندھ لیں، خدا نے چاہا تو بھرپور طاقت پیدا ہوگی، اور کیسے ہی شہوت پرست عورت کیوں نہ ہو، مرد کے مقابلے اسے شکست ہوگی، انزال دیر میں ہی ہوگا، اور ساتھ ہی قوت واہ میں اضافہ ہوگا۔ نقش یہ ہے پیاری عزیزو جو آپ اسکرین پہ دیکھ رہے ہیں۔ دیکھیں آپ اس نقش کو جب باندھیں گے تو آپ کو بھرپور طریقے سے طاقت ملے گی، روحانی طریقے سے، چاہے کتنی بھی عورت زیادہ کتنی بھی شوقین ہو شوبت کرنے کی، یعنی کہ اس کے اندر زیادہ سیکس ہو، تب بھی آپ سے شکستی کھائے گی، آپ اس سے ہمیشہ زیادہ ہی پاورفل رہیں گے۔ تو انشاءاللہ آپ تو پیاری جو بھی انشاءاللہ میں نے آپ کو اس میں بتایا، آپ اسے کریں گے تو انشاءاللہ آپ بہت زیادہ، بہت حد تک، بلکہ بالکل بیماری سے ٹھیک ہو جائیں گے، اور آپ کے اندر طاقت بھی بہت آگی، اور یہ بڑی آسان ہے، آپ گھر میں بنا سکتے ہیں، کسی کے پاس جانے کی ضرورت نہیں ہے، اور یہ چیزیں اپنے گھر میں اویلیبل رکھا کریں۔
اپنی بیوی کو بھی کھلائیں، خود بھی کھائیں، اپنی صحت کا بہت زیادہ خیال رکھیں۔ جہاں آپ 1500 کماتے ہیں وہاں 100 روپے روز کے بھی آپ اس بیماری کے لیے کھا لیں گے نا، ان تمام چیزوں کو اکٹھا کر کے 100 روپے اپنے پیسے میں، اپنی کمائی میں سے نکال کر اپنے پر خرچ کریں، چاہے آپ کم کماتے ہیں، چاہے آپ جاب کرتے ہیں، کچھ بھی ہے، بہرحال یہ بہت ضروری ہے۔ آپ اپنی صحت کا خیال رکھیں اور مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیں۔ میں اللہ سے دعا کرتی ہوں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو اس میں شفائے کامل عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔